वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज हम सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिसकी हम कह सकते हैं कि जो कानूनी उनके चैलेंजेस हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं। आज भी एक जो एंटी टेररिज्म कोर्ट थी उससे फ़ैसला आया। कोट लखपत जेल में 9 मई के जो 2 मुकदमात थे उनमें ये फ़ैसला सुनाया गया। फ़ैसले को पिछले हफ्ते महफूज कर लिया गया था और बताया गया था कि ये आज के दिन फ़ैसला जो है वो सुनाया जाएगा। तो इस फ़ैसले में भी जो कन्विक्शन सामने आई है, मेरे ख़्याल में हम ये कह सकते हैं कि नोबडी इज़ सरप्राइज्ड बाय देम। किसी के लिए भी वो एक सरप्राइज़ नहीं है। सबको मालूम था कि इसी तरह का फ़ैसला आ रहा है। एजाज़ चौधरी साहब जो हैं, यास्मीन राशिद साहिबा जो हैं, इन सबको 10-10 बरस की क़ैद सुनाई गई है। शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं उनको इस केस से भी बरी कर दिया गया है। इसके साथ साथ बेसिकली जिन लोगों को पिछले केसेस में भी 10-10 साल की सज़ा दी गई थी, जिनमें यास्मीन राशिद साहिबा, महमूद रशीद साहब, उमर सरफराज चीमा साहब, एजाज़ चौधरी साहब, इन सबको आज भी 10-10 साल की सज़ा मिली है। एक और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो वर्कर हैं, जो पहले भी 9 मई के बाद भी जेल भुगत के आई हैं, तो उनको भी 10 साल की सज़ा इस केस में मिली है कि जिना हाउस के करीब वो गाड़ियाँ जला रही थीं। इसके साथ साथ आज के फ़ैसले में आलिया हमज़ा साहिबा और सनम जावेद साहिबा जो जेल से बाहर थीं, जेल जा चुकी हैं, बेल पे बाहर थीं, उनको भी 5-5 साल की सज़ा दी गई है। इससे पहले 22 जुलाई को ATCs के फ़ैसले आए थे सरगोदा में और लाहौर में। उनमें भी तकरीबन इन्हीं लोगों को सज़ा दी गई थी और इतनी ही सज़ा दी गई थी जो नाम अभी लिए हैं, जो अब भी जेल में मौजूद हैं। और शाह महमूद कुरैशी साहब को उस दिन भी बरी कर दिया गया था। तो ये जो पैटर्न है, और ऑफ कोर्स इसके साथ साथ जो पंजाब में अपोजिशन लीडर हैं उनको भी सज़ा मिली थी। ये आज जब फैसला आया तो पार्लियामेंट का सेशन जो था वो जारी था और वहाँ से प्रोटेस्ट में वॉकआउट किया महमूद खान अचकज़ई साहब ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान थे। मीडिया टॉक भी हुई जहाँ गौहर साहब जो चेयरमैन हैं इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, उन्होंने तनकीद भी की इस फैसले को और सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस साहब से शिकवा भी किया। अब उन्होंने ये भी कहा कि इस जो ये एक प्रोसेस है इसको अब रुकना चाहिए, नहीं तो मुल्क में बहुत नुकसान भी हो सकता है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ऑब्वियसली इन फैसलों को या जिस किस्म के ये फैसले आ रहे हैं उनको डिफेंड कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह साहब भी गुज़िश्ता दिनों में एक टॉक शो पे आए जहाँ उन्होंने कहा कि 9 मई को हमले हुए थे सरकारी अदारों पर और ये अब फैसले तो इस तरह के आएंगे। मगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ अब भी डायलॉग की बात कर रही है। राना सनाउल्लाह साहब ने भी इसका जिक्र किया, इरफान सिद्दीकी साहब ने भी इसका जिक्र किया कि गुफ्तगू करने की गुंजाइश अब भी मौजूद है पॉलिटिकल पार्टीज से। ये अब जो ऑफ़र है ये किस किस्म की एक ऑफ़र है या क्या इसकी तफसील है, दिस इज़ हार्ड टू टेल। लोग अज्यूम यही कर रहे हैं कि जो पार्लियामेंट्री एक कमेटी बनी थी जहां ये गुफ्तगू पहले शुरू हुई थी 26 नवंबर से पहले, तो उधर ही वापस वो इनविटेशन दे रहे हैं कि आप आएँ और वहीं से गुफ्तगू का आगाज़ करें। मगर साथ में अब 14 अगस्त भी आ रही है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 14 अगस्त के लिए भी ऐलान किया हुआ है एहतजाज का, और हुकूमत इससे कुछ हम कह सकते हैं बेचैन नज़र आ रही है। ऑब्वियसली 14 अगस्त जो है इस दफ़े जो पाक भारत कशीदगी रही और बहुत एक अच्छी मिलिट्री परफॉर्मेंस रही पाकिस्तान की, उसके बाद ये 14 अगस्त आ रही है। बहुत धूमधाम से सबका ख्याल है कि ये मनाई जाएगी, लोगों में भी जोश व खरोश होगा। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस दिन एहतजाज करने की कोशिश की तो उनको रोकते रोकते फिर बाकी लोगों को भी रोकना पड़ेगा। शायद इसी वजह से हुकूमत भी थोड़ी सी इस बात से परेशान लग रही है और बार बार उनका इसरार यही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 14 अगस्त के दिन जो आज़ादी का दिन है सारे मुल्क के लिए, उस दिन अपना एहतजाज जो है वो नहीं करना चाहिए। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं रऊफ़ साहब, रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। वेलकम टू द शो रऊफ़ साहब। रऊफ़ साहब, अगेन आज और फैसले आए, बट आई सपोज़ हम आपसे भी यही पूछ सकते हैं और कि कोई सरप्राइज़ तो नहीं होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए? आप लोग यही एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ऐसा ही फैसला आएगा?
आपने जवाब दे दिया था, बिल्कुल सही जवाब था, और हम भी बिल्कुल यही एक्सपेक्ट कर रहे थे, वही आए हैं फैसले। लेकिन आपने कुछ जो यहाँ वॉइस नोट सुनवाए हैं, मेरा ख्याल है कि उनमें कम से कम एक बात से तो मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ कि वक्त आ गया है कि सैनिटी जो है उसको एक्सरसाइज किया जाए, और ये जो इस किस्म के फैसले हैं, ये जो हमने एक माहौल बना दिया है परसिक्यूशन का, ये ख़त्म होना चाहिए, और मामलात को बेहतर तरीके से खुश उसलूबी से हल की तरफ लेके जाना चाहिए। क्योंकि कोई भी रियासत जो है वो एक पार्टी को परसिक्यूट करके, द वे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैज़ बीन परसिक्यूटेड, वो स्टेबिलिटी जो है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी वो हासिल नहीं कर सकती। और पाकिस्तान भी आज इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट कि हमारी माफ हुकूमत को करिएगा गिरे रऊफ साहब, आपकी बात काट रही हूँ। तो यानी कि फिर सर वो हुकूमत की तरफ से तो उन्होंने दोबारा दोहराई अपनी ऑफर के आए हैं और आप बात कर लें, तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत के साथ बैठकर बात करने को तैयार होगी? कोई ऐसी बहस हो रही है आपकी जमात पे? दो फैक्टर्स हैं इसमें, दोनों पे बात कर लेते हैं। एक तो ये है कि क्या ये जो सजाएं दी जा रही हैं ये इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक दी जा रही हैं। तो हमारा इसमें बड़ा ही एक कैंडिड किस्म की कंटेंशन है, वो ये है कि नहीं, बिल्कुल नहीं। 26वीं आईनी तरमीम के बाद पाकिस्तान में आज़ाद अदलिया का कॉन्सेप्ट दफन हो चुका हुआ है। पाकिस्तान में इस वक्त कोई आज़ाद अदलिया मौजूद नहीं है। कंसिक्वेंटली ये जो सजाएं हैं ये बिल्कुल इंसाफ के तकाज़ों के बरखिलाफ दी जा रही हैं, उनके मुताबिक नहीं दी जा रही। दूसरी बात है उनसे मुज़ाकरात करने का। मेरी कंटेंशन हमेशा रही है, आपके प्रोग्राम्स में भी शायद, और जहाँ भी मैं आता हूँ मैंने कहा है कि सियासी जमात होने के नाते हम अपने दरवाजे जो हैं वो मुज़ाकरात के ऊपर बंद नहीं कर सकते, और जो भी हम करें, जैसा भी करें, अल्टीमेटली हमें मुज़ाकरात की टेबल के ऊपर बैठकर ही मामलात को हल करना होगा। हमारे भी दरवाजे खुले हुए हैं। अब ये है कि मोडालिटीज़ तय करने की बात है, क्योंकि पावर जो है वो इनके पास नहीं है। जो हुकूमत में लोग बैठे हुए हैं ये कोई फैसला कर नहीं सकते, इनके पास ना पॉलिटिकल रेलेवेंस है, ना पॉलिटिकल लेजिटिमेसी है, ना ही इनके पास कोई पावर है। ये जो है ये मामलात को मुश्किल बनाता है। सो अल्टीमेटली जो यानी कि मीनिंगफुल सर आप कह रहे हैं कि क्योंकि इनके पास पावर नहीं है तो आप जाती तौर पे भी इस हक में नहीं है कि आप हुकूमत से बात करें, और आपकी जमात में भी यही व्यू प्रेवलेंट है सर कि इनसे बात करने का कोई फायदा नहीं है जो हुकूमत में लोग हैं? मेरी जाती राय तो बड़ी सिंपल है कि मुज़ाकरात होने चाहिए। अगर ये एक कैमोफ्लेज, एक पॉलिटिकल, एक मैं बताऊंगा, अगर 1 मिनट दे दें। अगर एक पॉलिटिकल कैमोफ्लेज करना चाहते हैं उन मुज़ाकरात को जो कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ होने हैं इन लोगों की शक्ल में, तो वो कर लें, बिल्कुल ठीक है। हमारे पास जो इनकी तरफ से कुछ नोट्स आए हैं, कुछ बातें भी हुई हैं, वो यही कहना चाह रहे हैं जी कि अल्टीमेटली तो फैसले वहीं से होने हैं, तो आप हमारे साथ ही बात कर लें, क्योंकि बात तो फिर भी वहीं जानी है। सो ये है एक जो कि इनका कहना है। तो ठीक है, मतलब मैं तो ओपन हूँ, बिल्कुल मैं चाहता हूँ कि दरवाजे खुले रहें, जहां भी मुज़ाकरात हो सकते हैं वो हो। क्योंकि देखिए ये जो रियासत है, ये मुल्क जो है, ये मजीद शिद्दत जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो ठीक है, इंडिया के साथ सब कुछ हुआ है, हम लोगों ने जो हमारा रिकॉर्ड रहा है उनके साथ जिस तरीके से हमने परफॉर्म किया, दैट्स कमेंडेबल। लेकिन जो इंटरनल स्ट्राइफ इस वक्त जो कि जिससे मुल्क जिसका शिकार है वो खत्म होनी चाहिए, वो खत्म जारी नहीं रह सकती। रऊफ साहब वो ठीक है, अब ये आपका तो सर आ गया ना यहाँ व्यू। अब हमें इमरान खान साहब का भी व्यू पता है जो बिल्कुल तैयार नहीं है इस बात के लिए कि मुज़ाकरात जो है वो हुकूमत से किए जाए। पर जो बाकी जमात है, जब आपके ऑब्वियसली इंटरनल भी बहस होती होगी, कोई डिबेट होती होगी, कभी कोई मीटिंग में, कभी इनफॉर्मली, तो बाकी जमात में जो सीनियर लीडरशिप है वो किससे मुत्तफिक है? वो इमरान खान साहब के साथ इत्तेफाक करते हैं, या आपने जो जिन ख्यालात का इजहार किए वो आप जैसा सोचते हैं? देखिए, मैं आपको थोड़ा सा जरा टाइम दीजिएगा, मैं आपको बताऊं जो प्रॉब्लम है इस वक्त वो है, और मेरा ख्याल है कि आपकी वॉइस नोट्स में से किसी एक साहब ने ये बयान भी किया। खान साहब के साथ हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप की मुलाकात हुए 33 हफ्ते हो गए हैं, मेरी जाती मुलाकात हुए 42 हफ्ते हो गए। जो आरा होती हैं और आरा को अब जो सब लोग मिल बैठ के बात करते हैं, अप्स एंड डाउन्स देखते हैं, प्रोज एंड कॉन्स देखते हैं, उसके बाद एक फैसला किया जाता है।
खान साहब के साथ हमारी जो बातचीत है उसको मुकम्मल तौर के ऊपर बंद कर दिया गया है। आज आप खान साहब के साथ मुलाकात खुलवा दें आरिफा बीबी, मैं फील करता हूं कि कोई इशू नहीं रहेगा। खान साहब की बात के साथ कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। उन्होंने कभी बातचीत के दरवाजे बंद नहीं किए। उन्होंने बुरे से बुरे हालात में भी कहा है कि जी हम बातचीत करने को तैयार हैं। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं रऊफ हसन साहब से। रऊफ साहब, तो बट ये फिर मुझे समझाइएगा कि आप लोगों की मुलाकात नहीं होती और आप ये समझते हैं कि अगर मुलाकात होगी तो आप खान साहब को जब फुल पिक्चर देंगे तो हो सकता है वो आपकी बात मान लें। तो सर फिर ये कौन रुकवा रहा है आपकी मुलाकात? अगर ये जो बात आप मुझसे कर रहे हैं, आप एक एक पब्लिक फोरम पे कर रहे हैं, ये पहले भी हुई होगी। सो क्लियरली शायद कोई है जो नहीं चाहता कि आप लोग ये बात खान साहब से करें और टेम्परेचर्स इस मुल्क में कम हो। अब वो हुकूमत है या कोई और है, आपका क्या ख्याल है? हमसे थ्रेटेंड कौन है? हमसे थ्रेटेंड है वो पॉलिटिकल पार्टीज जो कि फ्रॉड करके, डाका डाल के इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर हुकूमत कर रही है। वो पार्टीज थ्रेटेंड है कि अगर हमारी बातचीत हो जाती है और वो कामयाब हो जाती है तो इनका सियासी जनाजा निकल जाएगा। ये है हकीकत। और इसी बात में, इसी स्टेटमेंट में आपके सवाल का जवाब भी पिन्हा है, बिल्कुल क्लियर है। इस बारे में हमें कोई शक नहीं है। लेकिन उसके बावजूद अगर खान साहब के क्या जी रऊफ साहब, बट एक तरफ आप लोग ये भी तो कहते हैं ना सर कि इनके हाथ में कुछ है ही नहीं, मगर दूसरी तरफ जिनके हाथ में कुछ नहीं है वो आपकी मुलाकात जेल में रोक भी रहे हैं। देखिए, जिनके पास मुलाकात एडमिनिस्ट्रेशन तो यही है ना, और लाजमी बात है कि ये यही करेंगे जो कर रहे हैं। और वो क्यों कर रहे हैं? ताकि ऊपर से ये कहते हैं बातचीत करें, और जो इनके सारे एक्शंस हैं वो बातचीत के खिलाफ जाते हैं। आप बातचीत अगर करना चाहते हैं तो हम लोगों की मुलाकात होने दे, पॉलिटिकल लीडरशिप की मुलाकात होने दे खान साहब से, ताकि हम उनको हकायक से आगाह कर सकें। ये बताइएगा कि ये बिल्कुल ठीक सर, ये बताइएगा कि शाह महमूद कुरैशी साहब को हर केस से बरी किया जा रहा है, जबकि बाकी सबको, जैसे आपने खुद कहा कि हमें पहले ही पता है कि इन सबको सजा होनी है, तो क्या आप लोगों को ये भी मालूम है या ये भी अंदाजा है कि शाह महमूद कुरैशी साहब को हर केस से बरी किया जाएगा? देखिए, वो एस्टैब्लिश कर चुके हुए हैं उस दिन विद प्रूफ्स कि वो लाहौर में मौजूद नहीं थे। उनकी बेगम साहिबा कराची के हॉस्पिटल में एडमिटेड थी, वो उनके पास थे, कराची में थे, और ये सबूत उन्होंने अपनी टिकट, अपने बोर्डिंग कार्ड वगैरह दे के अदालत में साबित कर दिया हुआ है कि वो लाहौर में मौजूद नहीं थे। इसलिए उनकी डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट जो है वो नहीं एस्टैब्लिश हो सकी। और यही मेरी जाती राय है कि इसी वजह से उनको जो ये छूट मिल रही है वो इसी वजह से मिल रही है। सही। एंड ऑब्वियसली रऊफ साहब, जो बहुत बड़ा अब एक इशू है आप लोगों के लिए वो ये बाई इलेक्शंस का भी है, जिसके ऊपर भी लग रहा है कि जैसे जमात में काफ़ी बड़ी रिफ्ट, अगर मैं कह सकूं, या डिवाइडेड ओपिनियन है कि जो बाई इलेक्शंस आ रहे हैं उनमें हिस्सा लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। आरिफा, मैं आपको बड़ा फ्रेंकली बताता हूं कि पॉलिटिकल माइंडेड लोग जो भी हैं पार्टी में, वो कह रहे हैं कि हमें जो स्पेस जो है वो नहीं छोड़नी चाहिए। और ये भी वही प्रॉब्लम है कि आज खान साहब के साथ हमारी बातचीत हो जाए तो ये कोई इश्यूज नहीं रहते। वो बात सुनेंगे, बात करेंगे और हम किसी म्यूचुअल कंसेंसस के ऊपर आ जाएंगे। ये सब क्राइसिस करने जो बने हुए हैं हमारे लिए, जो डिफिकल्टीज क्रिएट हुई हैं, उसकी सबसे बड़ी वजह, बल्कि अकेली एक ही वजह है, वो ये है कि खान साहब के साथ हमारी इंटरेक्शन ही। देखिए, ख्वाजा आसिफ साहब डिफेंस मिनिस्टर हैं, सीनियर मिनिस्टर हैं, वो बैठे हुए थे अलीला शिगरी के प्रोग्राम में, आपने देखा होगा। और मैं बड़ी देर से जब भी प्रोग्राम में जाता हूँ, कई लोगों को मैंने कहा है कि आप खुद जाके क्यों नहीं देखते कि खान साहब को किन हालात में रखा गया है। तो अलीना शिगरी को ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा जी कि तो आप क्यों नहीं जाती, खुद जाके देख लीजिए। तो उन्होंने कहा कि आप करा दीजिए। उन्होंने कहा हाँ मैं करवा दूंगा। हमने उनका नाम डाल दिया कि जी जाइए, बिल्कुल। वहां गई, उनके साथ जो हुआ वो आपके सामने है। उसके अलावा हमने 2 और जर्नलिस्ट के नाम डाले, उसके बाद उनके साथ भी जो हुआ वो भी आपके सामने। सर, मैं आपकी किसी बात से डिसएग्री नहीं करती, बट फिर मुझे ये समझ नहीं आता कि फिर राना सनाउल्लाह जैसे लोग या इरफान सिद्दीकी जैसे लोग क्यों कह रहे हैं बार बार कि आप हमसे बात करें, नोइंग फुल वेल कि अगर वो मुलाकात करवा देंगे तो आप लोग खान साहब को राजी कर लेंगे इस चीज पर।
तो ये बातचीत नहीं करना चाहते ना, मैं आपसे यही तो अर्ज कर रहा हूँ, बिकॉज दे आर पॉलिटिकली थ्रेटन्ड अच्छा, ये आप बाय अस। ये मैंने अर्ज किया आपसे कि अगर और बातचीत सर होगी तो वो मामला किसी हल की और तरफ सर चलेंगे। अगर बिल्कुल ठीक, तो सर फिर आपकी बातों मुझे ये भी लग रहा है कि ये बैरिस्टर गौहर साहब, क्योंकि वो एक सियासतदान नहीं है, वो एक वकील हैं, तो बैरिस्टर गौहर जैसे लोग जो हैं वो इमरान खान साहब से मिल रहे हैं और अली जफर साहब, और वो उनको ये कन्विंस नहीं करते कि इलेक्शंस में आप हिस्सा ले लें, बिकॉज वो सियासतदान नहीं है। अली जफर को मिले हुए कोई 8 या 9 हफ्ते हो गए, बैरिस्टर गौहर को मिले हुए भी तकरीबन इतना वक्त हो गया, 5 या 6 हफ्ते हो गए। तो और जिस तरीके से मुलाकात होती है एक आधे मिनट के लिए, बीबी ये इस तरीके से, अब देखिए आज वो बैठे हुए थे, बहुत सारे लोग थे, आज अचकरी साहब ने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हम जब नवाज शरीफ साहब कैद में थे तो हम उनको मिलने जाया करते थे, और वो कहते हैं कि जी वहां एक मेला लगा होता था, देखें पक रही होती थी। ये अब किसी से बात कर लीजिए, तो अब क्यों खान साहब से मुलाकात क्यों बंद की गई है? देखिए इस मुल्क के मसाइल जो हैं हल करने के लिए अगर जो कुव्वतें हैं, पॉलिटिकल कुव्वतें सिंसियर हैं, तो खान साहब के साथ मुलाकात जो है वो लाजमी होनी चाहिए, उसके बगैर मामलात आगे नहीं बढ़ सकते। और मेरा नहीं ख्याल कि किसी की अना जो है इस मामले में अटकी रहनी चाहिए। ये मुल्क का मामला है, रियासत का मामला है। बहुत बहुत शुक्रिया रऊफ साहब, आपने हमारे लिए वक्त। नाजरीन यहाँ पे लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे सिक्योरिटी सिचुएशन के हवाले से। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे ओवरऑल जो सिक्योरिटी सिचुएशन है, जिसमें हम कह सकते हैं कि पिछले दिनों में हमने शिद्दत आते देखी है। एक तरफ तो खैबर पख्तूनख्वा के जो इज़ला हैं, जो किसी ज़माने में जिनको हम फाटा के नाम से जानते थे, अब उनको ज़म कर दिया गया खैबर पख्तूनख्वा में। वहाँ बाजौड़ में पिछले दिनों में काफ़ी सिचुएशन जो है वो टेंस रही है। एक ऑपरेशन वहाँ लॉन्च किया गया था, जिसके बाद लोगों की तरफ से बहुत प्रेशर आया, दबाव आया कि वो वहाँ मिलिट्री ऑपरेशन नहीं चाहते। फिर हमें बताया गया कि गुफ्तगू हुई आपस में, एक जिरगा बैठा, उसने टीटीपी में से भी गुफ्तगू की, मगर वो मुज़ाकरात जो थे वो बहुत कामयाब नहीं रहे। तो उसके बाद अब आज सुबह से ये इत्ला आई है कि 27 ऐसे इलाके हैं बाजौड़ की जो तहसील मोहम्मद है, जहां टारगेटेड ऑपरेशन जो है वो एक्सपेक्टेड है, और 3 रोज़ के लिए हमें बताया जा रहा है कि वहाँ कर्फ्यू भी नाफिज कर दिया गया है। ज़िलई इंतज़ामिया के मुताबिक बाजौड़ में सुबह 11 बजे से लेकर रात 12 बजे तक ये जो कर्फ्यू है ये रहेगा। इसके साथ साथ ये इतलात भी आ रही हैं कि लोगों ने वहाँ से नकल मकानी जो है वो शुरू कर दी है। ज़िलई इंतज़ामिया जो है वो उनकी मदद करने की कोशिश कर रही है। शिकायत ये भी आ रही हैं कि उनके काफ़ी जो है मदद काफ़ी नहीं की गई, फैसिलिटीज़ जो है वो उस तरह मुहैया नहीं की गई जिस तरह वो एक्सपेक्ट कर रहे थे। पर बट द ऑपरेशन नाउ सीम्स इनएविटेबल, जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं। बट अब भी ये कहना ज़रूरी है कि जो ये जिरगा बैठा था, जिसके सरबरा जो थे वो साहिबजादा हारून रशीद साहब थे, वो जब ये गुफ्तगू जारी भी थी पिछले दिनों में, तब भी वो सहाफ़ियों से बात करते रहे, तो उन्होंने ये भी बताया है कि ये जिरगा जो है ये अब भी काम करता रहेगा, और जो वहाँ की इंतज़ामिया है, मिलिट्री, और इसके साथ साथ जो टीटीपी है, उन सब ने ये यकीन दहानी की है कि वो कोशिश ये करेंगे कि जो आम लोग हैं उनकी इमलाक पे या उनकी जान जो है वो ख़तरे में ना डाली जाए, उनका ज़्यादा नुकसान ना हो। अब जो ये आगे कुछ एक सिचुएशन ऐसी रहेगी तसादुम की, ये अब हमें देखना पड़ेगा कि ये कैसा ऑपरेशन होता है, और उसके बाद जो लोगों की शिकायत है या उनको के जो खदशात हैं, जिरगा उसको कितना एड्रेस करता रहा है। दूसरी तरफ बलूचिस्तान का भी जिक्र करेंगे। वहाँ भी पिछले दिनों में हम कह सकते हैं कि सूरत हाल कोई बहुत अच्छी नहीं रही। ये इत्ला आई कि जो बलूचिस्तान पाकिस्तान रेलवे की ट्रेन बलूचिस्तान आती जाती है, उस पर भी हमला हुआ, और उस हमले के बाद इंतज़ामिया ने ये फ़ैसला किया कि ये जो ट्रेन सर्विसेज हैं 4 दिनों के लिए इन्हें भी मुअत्तल कर दिया जाएगा। खदशात गालबन ये हैं कि 14 अगस्त से पहले जो मिलिटेंट्स हैं कोई वो बहुत बड़ा हमला ना करें। पिछले दिनों में भी जैसे हम जानते हैं कि जाफ़र एक्सप्रेस पर हमला हुआ था, और उसके बाद हॉस्टेजेस भी लिए गए थे। एक आध दिन वो ऑपरेशन जारी रहा,
اور کافی ایک سچویشن ہم نے دیکھی ملک میں جو اچھی نہیں تھی. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی اطلاع آئی ہے کہ ایک بیوروکریٹ جو زیارت میں پوسٹڈ تھے ان کو اور ان کے بیٹے کو بھی کڈنیپ کر لیا گیا ہے. تو صورتحال وہاں بھی کچھ ٹھیک نہیں ہے. ان ایشوز پہ بات کرنے کے لیے آج ہم موجود ہیں. طاہر خان صاحب ماہر ہیں پاک افغان امور کے، سیکیورٹی ایشوز پہ بھی نظر رکھتے ہیں، اور ہمیں جوائن کیا عبدالباسط خان صاحب نے، یہ بھی ماہر ہیں سیکیورٹی امور کے، سنگاپور سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں. بہت گہری نظر رکھتے ہیں یہ کاؤنٹر ٹیررزم اور ملیٹنسی کے ایشوز پہ. ویلکم ٹو دا شو، ویلکم ٹو دا شو جینٹلمن. طاہر صاحب آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے. باجوڑ میں مذاکرات ناکام رہے، کیا ہوا؟ کچھ تفصیل ہم سے شیئر کریں اور پھر بتائیں کہ کیونکہ آج بہت سوشل میڈیا پہ خاص طور پہ اطلاعات آئیں کہ لوگ بہت بڑے نمبر میں انہوں نے نقل مکانی کی ہے اور پریشان بھی ہیں. پہلے جاتے ہیں کہ ہوا کیا. اس دوران تقریباً جو 8 دن جرگہ جاری رہا اور میری بات ہوتی تھی جو جرگہ کے کچھ ممبران ہیں ان سے، تو ٹی ٹی پی کا ان کے مطالبات تھے جو ریاست کے لیے بالکل بھی قابل قبول نہیں تھے. مثلا انہوں نے ایک یہ مطالبہ کیا تھا کہ تمام جو آپ نے ابھی کہا نا سابقہ فاٹا اور ملاکنڈ و اسلامی شریعت نافذ کرے اور پھر ریورس بھی کر دیں. وہ تو کہتے ہیں فاٹا کے جو ریفارمز ہوئے ہیں، امر بالمعروف و نہی عن المنکر جو افغانستان میں ایک ہے اسی طرح ایک ڈپارٹمنٹ ہو. بلکہ انہوں نے کچھ اور ڈیمانڈز کی ہے کہ یہ علماء بیٹھ جائیں اور ایک بحث ہو کہ غلطی پہ کون ہے اور جو غلطیاں ہوئی ہیں وہ معافی مانگیں. اسٹیٹ کا ان سے یہی مطالبہ تھا کہ آپ سرنڈر کریں. اور یہ سرکاری لوگوں کا خیال ہے کہ ان کے ساتھ افغانز بھی تھے اور دیگر ازبک کا میں نے سنا ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہوئے. ان کو انہوں نے سیف پیسج کا کہا تھا کہ طورخم کے راہ سے ہم اس کو افغان گورنمنٹ کے حوالے کر دیں گے. ریاست نے یہ کہا، ریاست نے کہا اور آپ سرنڈر کریں. اس دوران ہوا یوں، آپریشن تو شروع ہوا تھا پھر رک گیا کہ سیکیورٹی فورسز نے اپنی پوزیشن سٹرینتھن کر دی تھی کیونکہ مزید ڈپلائمنٹ چلی گئی تھی اس دوران، یہ جو مذاکرات ہو رہے تھے جو مذاکرات اس دوران. اور بارڈر پہ جو کچھ ایریا تھوڑے سے وہ باڑ آگے پیچھے ہو گیا تھا اس کو بھی کر تو تھوڑا سا انہوں نے پوزیشن بھی اسٹرانگ کر لی. کچھ یہ بھی خیال ہے کہ شاید ٹی ٹی پی نے بھی اس دوران اپنے لوگ آگے، کیونکہ ٹی ٹی پی کی حکمت عمل یہ رہی کہ موسم گرما میں آپ تشکیلات زیادہ کریں، آپ وہاں پہنچے، جگہ بھی جا سکتے ہیں جہاں آپ وہاں رہ سکتے ہیں. تو یہ والی صورتحال وہاں بنی اور آپریشن میرے خیال میں ابھی خبریں آ رہی تھی کہ کچھ نہ کچھ آج انہوں نے ان کو شیل کیا ہے، ان کو ہٹ کیا ہے ان کی پوزیشنز کو. بہرحال اب ایک پیچیدہ یہ جو لڑائی ہوگی تو یہ تھوڑی سی پیچیدہ ہوگی. اور آپ نے یہ جو آخری بالکل آپ نے درست کہا کہ بیانات تو آتے ہیں سوشل میڈیا پہ، آپ جائیں تو ڈی سی صاحب وہاں پر پریزائڈ کرتے ہیں میٹنگز کو، لیکن اس طرح انتظامات نہیں ہوئے تھے جو کہ یہ والی صورتحال ایکسپیکٹڈ تھی. وہ لوگوں نے حالانکہ جب جرگہ ناکام ہوا کچھ لوگ تو پہلے چلے گئے تھے، کچھ نہ کچھ لوگ تو میرے خیال میں نقل مکانی کر رہے تھے، لیکن جب جرگے کی کیونکہ اس جرگے میں لوگوں کی انٹرسٹ تھی سوشل میڈیا پہ ہر وقت اور آپ کے پروگرام وغیرہ، تو لوگ پھر خود بخود نکلنا شروع ہو گئے تھے. تو وہاں پر آج موبائل کا بھی بڑا مسئلہ تھا. آج بھی میں نے کوشش کی آپ کے پروگرام سے پہلے کہ شاید کوئی تازہ معلومات لے لوں، لیکن اس کی وجہ سے نہیں ہو سکا. تو صورتحال وہاں پر ٹینس ہے تو محدود علاقہ، چھوٹا سا علاقہ ہے، یعنی 2 تحصیل سمجھ لیجئے، ورکوٹ مامون کہتے ہیں چھوٹا اور بڑا مامون لوئی مامون کہتے ہیں، یہ افغانستان کے بالکل قریب ہیں. لیکن اس کا اثر پورے باجوڑ پہ ہوتا ہے کیونکہ سوشل میڈیا ہے، پھر میڈیا جس طرح ابھی ڈیبیٹ کر کے تو کوئی نہ کوئی سنے گا، تو لہٰذا معاملہ وہاں تھوڑا پیچیدہ ہے. باسط صاحب آپ نے طاہر صاحب کی بات سنی، آبویسلی اگر آپ اس پہ کچھ کامنٹ کرنا چاہتے ہو یو موسٹ ویلکم، بٹ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی جو اس وقت ہم بلوچستان میں بھی سر دیکھ رہے ہیں. پہلے جیسے میں نے کہا کہ وہاں 14 اگست کو لے کر میرے خیال میں کافی ہم کہہ سکتے ہیں حکومت میں بے چینی بھی پائی جاتی ہے، خدشات بھی ہیں، اور پھر واقعات بھی ہم نے ہوتے دیکھے، جیسے زیارت کا واقعہ ہے اور پھر آبویسلی جو ٹرین پہ حملہ ہوا ہے. میں آتا ہوں اس کے جواب کی طرف. میرا صرف اتنا ہی کمنٹ ہوگا جو طاہر صاحب نے بات کی کہ یہ نا اب ہر سال ہم ایک دیکھ رہے ہیں کہ ایک بڑی تشکیل آ جاتی ہے اور پھر اس کو یا تو مذاکرات کے ذریعے یا اس کو پھر جو ہے وہ ملٹری ایک ایکشن یا چھوٹا آپریشن جو بھی کہیں وہ کر کے ان کو نکالا جاتا ہے. اور وہی پوری جو گردان ہے کہ افغانستان سے آئے، اس میں افغان بھی تھے، کچھ اور فارنر بھی تھے، اور ان کو وہ بھی اس کے اندر شامل ہے، اور پھر وہی ساری
جو بھی ایلیگیشنز ہیں، کاؤنٹر ایلیگیشنز ہیں، وہ ریپیٹ ہوتی ہیں. پچھلے سال ہم نے دیکھا تھا یا اس سے پچھلے سال، اب مجھے مائی میموری از ناٹ سرونگ ویل، کہ چترال میں ایک بہت بڑی تشکیل آ گئی تھی، وہ آ کے ایک پہاڑ پہ بیٹھ گئے تھے، پھر ادھر بہت لڑائی بھی ہوئی اور ان کو نکالا گیا، اور اب یہ سچویشن ہم باجوڑ میں دیکھ رہے ہیں. تو جب تک وہ ریوالونگ ڈور ہم بند نہیں کرتے، جتنی آسانی سے لوگ آ جاتے ہیں پھر نکل بھی جاتے ہیں، اس کو جب تک نہیں دیکھیں گے، اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ اس سے ہمیں کنفرنٹ ہوتے رہیں گے. اب میں بلوچستان کی طرف آؤں تو واقعات تو تواتر کے ساتھ ہو رہے ہیں، لیکن یہ جو ڈراسٹک میئرز لیے گئے ہیں، یہ آئی تھنک یہ لیے گئے ہیں اس چیز کو دیکھ کے کہ اگر آپ پچھلے سال اگست کے واقعات کو دیکھیں تو 14 اگست پہ تو ہوئے ہی تھے، لیکن اس سے بڑھ کے واقعات ہوئے تھے 18 اگست کو، جو نواب اکبر خان بگٹی کی ڈیتھ اینیورسری تھی. اس پہ پھر وہ انہوں نے جو لنکنگ برج تھا سر، وہ 27 اگست 27 اگست، ہاں جی، تو وہ بہت تواتر کے ساتھ بہت بڑے واقعات ہو گئے تھے. یعنی اتنا بڑا ایک اٹیک کوارڈینیٹڈ چل رہا تھا کہ آلموسٹ 10 اضلاع یا اس سے زیادہ میں تھا، اور مین ہائی ویز آکوپائی ہو گئے تھے. تو اس بار میرا خیال ہے وہ پریمپٹ اس طرح کر رہے ہیں کہ ٹرین سروسز کو بھی سسپینڈ کر دیں، اور پھر جو انٹرنیٹ کی بند ہے اس سے پھر کمیونیکیشن ڈسرپٹ ہو جاتی ہے. تو اب اس کو کرٹیسائز تو ہم کر سکتے ہیں کہ یہ پھر نارمل لائف کو سسپینڈ کر کے اگر اس طرح کی سیکیورٹی دینی ہے تو وین یو سسپینڈ دا نارمل لائف تو ان اے وے آپ جو انسرجنٹ ہے یا جو ٹیررسٹ ہے اس کے نیریٹو کو ان اے وے آپ انڈورس کر رہے ہیں. بٹ اگر ہم دوسری طرف سے اس کو دیکھیں تو جب آپ کی چوائسز آر بٹوین بیڈ اینڈ ورس، تو یو چوز اے بیڈ سچویشن اوور اے ورس سچویشن، کہ یا تو آپ اپنی ریٹ کو ایروڈ ہوتے ہوئے دیکھیں اور زیادہ ادھر جو ہے وہ ڈیڈ باڈیز ہوں گی اور زیادہ یہاں پہ جو ہے ڈسرپشن ہوگی، یا آپ ایک لمیٹڈ ٹائم کے لیے سسپینڈ کر دیں اور اس پیریڈ کو گزارنے کی کوشش کریں. کیونکہ جب ایک جو انسرجنٹ یا ٹیررسٹ ہے وہ ٹیرین کو ایز اے فورس ملٹی پلائر یوز کر رہا ہو اور آپ کے لیے سب سے بڑا چیلنج ٹیرین بن جائے، اسپیشلی جب سافٹ ٹارگٹس جو ہے ان کو انسرجنٹ ہٹ کر رہا ہو، تو اتنے بڑے علاقے میں اتنی زیادہ ٹارگٹ ہارڈننگ آپ کر نہیں سکتے. بٹ آئی ڈو سی اے لاٹ آف میرٹ ان پوائنٹ کہ جب تک ہم اپنی جو ہماری ٹیمپلیٹ ہے، جو ہماری سیکیورٹی کی فریم ورک ہے، اور اس کی جو سیکیورٹائزڈ اور اوور ایمفسائزڈ ملٹرائزڈ اس کا جو تھرسٹ ہے، اس کو اب جب تک ہم ری وزٹ نہیں کرتے تو اس کو ہم کو بہتر نہیں کر سکیں گے. یہاں پہ ٹرینڈز چینج ہو گئے ہیں، گروپس ایوالو ہو گئے ہیں، ڈائنامکس گراؤنڈ پہ کافی زیادہ ایوالو ہو گئی ہیں. تو اب اس سیکیورٹی پیراڈائم کو ارجنٹلی اور سیریسلی ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور جو اسٹرکچرل ایشوز ہے باقی لا انفورسمنٹ کی، جب تک ان کی کیپیسٹی بلڈنگ، ان کا مینڈیٹ، ان کی ٹریننگ، ان کے ریسورسز، ان کا اکوپمنٹ انہیں نہیں دیا جاتا اور صرف ہم ملٹری پہ ریلائی کریں گے، تو اس طرح کی سچویشن سے ہم بار بار دیکھیں گے. یا ہم نے پچھلے سال بھی دیکھا تھا بلوچستان میں ہوا، ہم نے پچھلے سال بھی دیکھا تھا کہ یہ پہلے چترال میں ہوا، اب باجوڑ میں ہو رہا ہے. تو یہ پھر ریکرنگ وائلنس اور کاؤنٹر وائلنس کے یہ ویشیس سائیکلز چلتے رہیں گے. جی ناظرین، پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم طاہر صاحب سے اور باسط صاحب سے گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین، ہم گفتگو کر رہے ہیں طاہر خان صاحب سے اور عبدالباسط صاحب سے، اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں جو اس وقت کشیدگی ہم دیکھ رہے ہیں، ایک طرف باجوڑ میں خیبر پختونخوا اور دوسری طرف اوور آل بلوچستان میں. جی طاہر صاحب، باجوڑ میں اب کچھ اندازہ ہے کہ کتنے دن کا آپریشن یہ ایکسپیکٹڈ ہے؟ اور دوسری طرف وادی تیرا میں بھی پچھلے دنوں میں کچھ کشیدگی رہی، وہاں کی بھی کوئی اطلاع ہے؟ تیرا میں تو ایک لحاظ سے بعد میں جو 5 مطالبات قبائل نے کیے تھے وہ ٹی ٹی پی کے لوگوں نے مان لیے تھے. اچھا، تو تھوڑا سا وہاں پر اب معاملہ ڈاؤن ہے. باجوڑ میں جرگہ ناکام ہو گیا. اس میں تو یعنی کہ وہاں جرگہ کامیاب رہا ریلیٹیولی، لیکن اس میں ان سے جانے کا نہیں کہا گیا تھا. تیرا میں دیگر مسائل تھے کہ لوگوں کو آپ پکڑتے جاسوسی میں، یہ نہ کرے، لوگوں سے پیسے مانگتے ہیں، یہ نہ کرے، تو وہ انہوں نے مان لیے تھے. کچھ سے انکار کیا اس نے. تو باجوڑ کا اس لیے تھوڑا سا پیچیدہ ہوا ہے کہ باجوڑ میں فورسز نے بھی ڈپلائمنٹ کی ہے، اس طرف ٹی ٹی پی نے بھی اسی دوران
اپنے آپ کو پوزیشن. تو جنگ کا میں نہیں کہہ سکتا کہ 1 2 3 دن, کیونکہ پہاڑوں میں وہاں پر میدانی علاقہ بھی ہے لیکن افغان سرحد کے قریب ہے. تو اب دیکھنا ہے, کیونکہ یہ لوگ تو مطمئن ہے کہ ان کو آپ نے ایک لحاظ سے سراؤنڈ کیا ہے, گھیرے میں لیے یا سیچ کیا ہے, یا آپ کو پتہ ہے کہ وہ کس کس پوزیشن پہ ہے. لیکن دوسری طرف ٹی ٹی پی والے بھی کہتے ہیں کہ ہم بھی تیار ہیں. تو کچھ دن تو جاری رہے گا, کیونکہ یہ اتنی آسان لڑائی نہیں ہوگی. اور باجوڑ تو ویسے بھی 2008 سے آپریشن شروع ہوتے ہیں اور ابھی ایک لحاظ سے تو سر جو لوگ نقل مکانی وہاں سے کر رہے ہیں, کیا وہ قریب ہی کہیں وہ قریب, وہ مختلف ایک رشتہ داروں کے پاس گئے, کسی نے اپنے گھروں کے لیے اوپن کر دیا, حجرے اوپن کر دیے. لیکن ظاہر بات ہے زیادہ تو جائیں گے جو وہاں پہ اسپورٹس اسٹیڈیم ہے یا جو اسکولز بند ہے وہاں پر, تو جو پرائیویٹ اسکول ہے اس کو بھی کھولا ہے. لیکن اصل میں یہ بھی ہے کہ اتنا مؤثر وہ نہیں, رسپانس نہیں آیا ہے ابھی تک تمام کا, مرکزی حکومت کا, سیکیورٹی اداروں کا, لوکل ایڈمنسٹریشن کا, صوبائی حکومت کا, اتنا نہیں ہے جتنا کہ, کیونکہ یہ ایکسپیکٹ تھا کہ یہ کام ہوگا. تو اگر یہ کام اگر ہونا ہے, اور یہ جو لوگ مخالفت کیوں کر رہے تھے آپریشن کی باجوڑ میں, وہ کہہ رہے کہ ہم ڈسپلیسمنٹ دوبارہ نہیں چاہتے, لیکن پھر لوگ تو اسٹیٹ کے سامنے تو مجبور ہیں. تو اس طرح انتظام نہیں ہوا جس طرح کہ ہونا چاہیے تھا, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ اب یہ کتنے دنوں سے جرگہ بھی چل رہا تھا اور اس سے پہلے بھی. تو صوبائی حکومت کی کافی کمزوری نظر آ رہی ہے, سب کی. صحیح جی. باسط صاحب, سر اب آبویسلی چاہے ہم بلوچستان کی بات کریں, خیبر پختونخوا کو تو جیسے آپ نے پہلے ہی ذکر کیا, you've spoken about this سر, آپ نے کہ مین جو کرائسس ہے وہ یہی ہے کہ پورس بارڈر ہے, اس کی وجہ سے بلوچستان میں بھی ہم سے سچویشن سنبھالی نہیں جا رہی, اور خیبر پختونخوا میں بھی, کہ جب تک یہ بارڈر نہیں بند ہوگا, کیا یہاں افغان حکومت سے مذاکرات کر کے اس مسئلے کو حل کرنا پڑے گا سر, یا یہ ممکن ہے کہ بارڈر کے اوپر ہماری سیکیورٹی اتنی اچھی ہو جائے کہ مینیج کر لیں؟ دیکھیں نا, مذاکرات تو چل رہے ہیں اور چل رہے تھے. ابھی جولائی میں ہی جو انٹیریئر منسٹر ہے محسن نقوی صاحب, وہ ہو کے بھی آئے ہیں, اور کچھ محدود پیمانے پہ کچھ جو لوگ ہیں ٹی ٹی پی کے, انہیں میرا خیال ہے کونر سے نکال کے ادھر غزنی کی طرف جو ہے وہ موو بھی کیا ہے. لیکن یہ اب نمبر اتنا بڑا ہے, اور پھر ادھر بھی جو ہے وہ کیپیسٹی کے ایشوز ہے طالبان کے, ان کے اپنے لمیٹیشنز ہیں. سر ٹی ٹی پی کا نمبر اتنا بڑا ہے, از دیٹ دا نمبر یو آر ریفرنگ ٹو, کہ آپ نے جو کہا نمبر بہت بڑا ہے, تو وہ کیا ٹی ٹی پی کے فائٹرز کا؟ جی آف کورس. تو اب وہ کہاں سے کراس کر جاتے ہیں, ان کا کتنا ان پہ زور چلتا ہے, اور ان کی اپنی آئیڈیولوجیکل کنسیڈریشنز بھی ہیں اس کو لے کے, ایتھنک کنسیڈریشنز بھی ہیں, تو وہ اپنی اس لمیٹیشن میں کام کرتے ہیں. اب یہاں پہ ہو یہ رہا ہے بیسیکلی کہ یہاں پہ نا 3 بری پالیسیز کنورج کر گئی ہیں. ایک اس کے اندر ہماری بری افغان پالیسی ہے, جس میں ہم نے اینٹیسپیٹ ہی نہیں کیا اسٹریٹجیکلی کہ امریکن وڈرال کے بعد ادھر ہوگا کیا, ہاؤ ول اٹ پلے آؤٹ. ہم امید ہماری پالیسی تھی, ہوپ واز آور پالیسی اینڈ اسٹریٹجی کہ طالبان ہمارے سارے مسئلے حل کریں گے. ایسا ہوا نہیں. تو ایک تو وہ بیڈ پالیسی. دوسری ہماری بیڈ بارڈر کی پالیسی ہے کہ ہم نے فینسنگ کی, اور فینسنگ کر کے ہم نے کہا جی اب تو ادھر سے کراس ہو ہی نہیں سکتا, یہ ہم نے سیکیور کر دیا. وہ بھی پتا چلا کہ ایٹ ول وہ کاٹ کے جس ٹائم ان کا دل کرتا ہے آ جاتے ہیں, اور وہ بجائے ہماری اسٹرینتھ بننے کے وہ فینسنگ بارڈر ہماری ویکنس بن گئی, اور ایک کانسٹنٹ سورس آف ٹینشن ہو گیا ود دی بارڈر فورسز آف دا طالبان آن دیٹ سائڈ. اور تیسری جو بیڈ پالیسی تھی کہ ہم نے بغیر سوچے سمجھے, بغیر کوئی جو ہے وہ کنسنسس بلڈ کیے, بغیر پروز اینڈ کونس کو پارلیمنٹ میں ڈسکس کیے بغیر ہم نے وہ پیس ٹاکس شروع کر دی, بعد میں سسپینڈ کر دی, بندے اندر بلا لیے, بعد میں وہی بندے جو ہے انہوں نے ملیٹنسی شروع. تو آئی تھنک دیز 3 بیڈ پالیسیز آر کنورجنگ, اور اس کا فال آؤٹ جو ہے وہ اب ہمیں نظر آ رہا ہے. تو اس کو ٹائم لگے گا جی, انفارچونیٹلی اس طرح کے انسیڈنٹ پہلے ہوئے ہیں, اب ہوئے ہیں, پھر بھی ہوتے رہیں گے. اٹ ول ٹیک اے لاٹ آف ٹائم. میں واپس اسی پوائنٹ کو ایمفسائز کروں گا کہ یہاں پہ نا اب ری تھنکنگ کی ضرورت ہے, پولیٹیکلی بھی. یہاں پہ گورننس بہتر کرنے کی ضرورت ہے. جو ان کیپٹ پرومسز ہے پیریفرل ایریا, وہ بلوچستان ہو, وہ ایکس فاٹا کا ریجن ہو, وہاں پہ یہاں پہ آپ کی ڈپلومیسی, آپ کی بارڈر سیکیورٹی اور آپ کا کاؤنٹر ٹیررزم
based on consensus building. اب یہ جب تک آپ in tandem نہیں چلائیں گے اور consistently over a period of 2-3 years تو اس کے مومنٹم کو ریورس کرنا ادروائز خالی زور زبردستی سے دھونس سے اب یہ نہیں ہو پائے گا. باسط صاحب ویری کوئکلی ذرا یہ بتائیے گا کہ یہ نمبر کیا ہے ٹی ٹی پی فائٹرز کا جو آپ کہہ رہے تھے بہت بڑا ہے؟ یہ جو نمبر ہے جی یہ میرا خیال ہے طاہر صاحب کین کریکٹ می اف آئی ایم رانگ کیونکہ اس پہ کوئی کریڈیبل تو آتا نہیں لیکن جو یو این نمبر کو مینشن کرتا ہے یہ 10 سے 12 ہزار کم از کم 10 سے 12 ہزار کا فگر ہے. جی طاہر صاحب آپ اتفاق کریں گے 10 سے 12 ہزار؟ کبھی 10-12 بھی آتے ہیں کبھی 6 بھی آ جاتے ہیں کبھی 7 تو اسی طرح. یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں اصل میں ریکروٹمنٹ بھی ہو رہی ہے نا مطلب کہ سر آپ مجھے دونوں بتا رہے ہیں کہ 10-12 ہزار جو لوگ ہیں انہوں نے ہمارا ایک پورا صوبہ جو ہے اس کو یرغمال پورا صوبہ نہیں پورا پاکستان ایک لحاظ سے نا دو صوبے نا نہیں دوسری طرف تو پھر مجھے یہ بھی بنائے آرمی نے جو کل کہا کہ انہوں نے 47 مارے ہیں 2 دنوں میں افغانستان سے جو آ رہے تھے تو وہاں بھی تو ٹی ٹی پی کا ایشو ہے نا. جی باسط صاحب پھر آپ بتائیں کہ بی ایل اے وغیرہ کے بلوچ ملیٹنٹس کا کیا نمبر ہے؟ ہاں جی. Again, I mean, these numbers are very disputed. اس کو depends on کہ آپ کے sources کیا ہے. I would say about 5 to 5,500. Again, approximate figure ہے. One really has to, check multiple sources. But conservative figure is about 5 to 5,500. معاف کریے گا سر آپ کی بات کاٹ رہی ہوں تو مجھے آپ سر یہ بتا رہے ہیں پاکستان کا جو سب سے بڑا رقبے کے حساب سے صوبہ ہے جہاں ہماری فورسز بھی ہیں 5,000 فائٹرز نے پورے صوبے میں مصیبت ڈالی ہوئی ہے ہم سے سنبھالا نہیں جا رہا. وہ یہاں پہ ایک چیز سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہاں پہ وہ ایکس فاٹا کا ریجن ہو پاکستان افغانستان بارڈر ایریاز ہوں یا بلوچستان ہو یہاں پہ ایک ایسیمیٹرک وارفیئر چل رہا ہے. تو ایسیمیٹرک وارفیئر کے حساب سے دس از ناٹ اے اسمال نمبر. اور جب آپ ٹرین کو ایز اے فورس ملٹی پلائر یوز کرتے ہیں اور آپ ان کیس آف بلوچستان آپ پاپولیشن میں جا کے جو ہے you disguise yourself and then you come out تو پھر مشکل ہو جاتا ہے. It's a hostile terrain اور یہاں پہ یہ انسرجنسی اور ملیٹنسی کے حساب سے چھوٹے نمبر نہیں ہے اسپیشلی جب آپ ایک سویلین اٹائر میں ہو پاپولیشن میں گم ہو جاتے ہو پھر واپس آ کے اٹیک کرتے ہو اینڈ بارڈر جو ہے وہ بھی آپ کو فیسیلیٹیٹ کرے ایز اے ریوالونگ ڈور ایٹ ول آپ باہر جاتے ہیں ایٹ ول آپ اندر آتے ہیں تو پھر یہ بڑا نمبر ہے. اور پھر اس ریٹ کو سائیکولوجیکلی آئی تھنک دیٹس اے بگ نمبر given the fact کہ جس طرح کی بہت بہت شکریہ ہمارے مہمانوں کا انہوں نے یہ وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. we'll be back tomorrow at the same time.